बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर राजा नसीर फजल और आप देख रहे हैं राजा न्यूज नेटवर्क का प्रोग्राम सेहत सबके लिए। नाज़रीन, ये एक सिलसिला हमने बनाया है कि सेहत से रिलेटेड जितनी भी मालूमात है लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड की जाए ताकि लोगों के जो सेहत के मसाइल हैं हम उनके ऊपर काबू पा सकें। तो आज हमारी बात होगी ड्रिबलिंग के ऊपर, यानी कि पेशाब करने के बाद पेशाब के कतरे आने के ऊपर। ये इंतहाई अहम टॉपिक है जिसके ऊपर हम आज डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले हम इसकी कैटेगरीज जो है ना वो बना लेते हैं। इसकी दो कैटेगरीज में हम इसको डिवाइड कर लेते हैं इस बीमारी को। एक कैटेगरी होगी नौजवानों की और एक कैटेगरी होगी बूढ़ों की और तीसरी कैटेगरी बच्चों की होती है। अब इन तीनों में कॉमन जो सबसे आम डिजीज हो सकती है वो यूटीआई इन्फेक्शन हो सकता है। यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, उसकी वजह से भी बार बार महसूस होता है, फीलिंग्स होती है कि मुझे पेशाब आ रहा है, पेशाब आता है, कम आता है, फिर आता है, फिर कम आता है, यानी कि थोड़ा थोड़ा पेशाब आता है। तो इसलिए सबसे पहली वजूहत ये तीनों में हो सकती है। अब हम चलते हैं बुढ़ापे की जानिब। बुढ़ापे में होता ये है कि जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो हमारा जो प्रोस्टेट ग्लैंड है वो इनलार्ज हो जाता है। वो मेल्स में होता है, इनलार्ज होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा बल्बो गवर्नर मसल्स होते हैं जो कि मसाने की पिछली जानिब होते हैं, वो सब में यकसा होते हैं। हम उन मसल्स का इस्तेमाल करते हुए जब मसाना हमारा बिल्कुल खाली हो जाता है तो इंस्ट्रक्शन आना शुरू हो जाती है कि दोबारा पेशाब जमा होना शुरू हो जाता है। और फिर जब हम बवक्त जरूरत ये जो मसल्स हैं ये काम करते हैं कि हमें इंस्ट्रक्शन देते हैं माइंड को कि दोबारा यूरिन जमा हो गया तो आप पेशाब करें। बुढ़ापे में जब प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ जाता है तो बार बार पेशाब आने की बार बार ये कंडीशन डेवलप हो जाती है। ये 60 प्लस एज में होता है और 50 के प्लस भी कई लोगों को होना शुरू हो जाता है। इसकी ये बुढ़ापे में वजूहत है। अब हम जो है देखते हैं कि बुढ़ापे में तो ये वजह होगी कि प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ जाता है और उसकी वजह से बार बार पेशाब आ जाता है। दूसरी पहली वजह जो मैंने आपको बता दी यूटीआई, वो कॉमन है और सब में हो सकती है। अब हम नौजवानों की तरफ आते हैं। नौजवानों में अगर ये बार बार यूरिन पेशाब के कतरे आना महसूस हो, फीलिंग्स हो, तो ये एक नफ्सियाती मसला है। नफ्सियाती मसला भी इसलिए बनता है कि नौजवानों को जो माँ बाप है, जो पेरेंट्स हैं, वो सेक्स की एजुकेशन नहीं देते, सेक्स के मतलब बताते नहीं है उनको। सेक्स से मतलब जो इंफॉर्मेशन है, जो चाहिए जरूरी नॉलेज, वो अपने दोस्तों से, फ्रेंड से, वो अपने से बड़े ग्रुप्स के मेंबर से वो पूछना शुरू कर देते हैं या वो उनको बताते हैं, गाइडलाइन देते हैं जो उनके पास मालूमात होती है, वो उसके मुताबिक जो है ना उनको ये प्रॉब्लम्स जो है बताते हैं और उनके साथ शेयर करते हैं। वही इसका हल बताते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा हमारा जो माइंड है ना वो खराब हो जाता है। नौजवान नस्ल का जब माइंड खराब हो जाता है तो उसकी वजह से हमारा जो माइंड है वो स्ट्रेस और दबाव और इस तरह की जो प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, उसके बाद हमें ये पेशाब के कतरे, क्योंकि बेसिकली इसका असाब के साथ तल्लक है, नर्व्स के साथ तल्लक है, फीलिंग्स के साथ तल्लक है। जब हम ख्याल करते हैं ज़हन में कि जी हमें कतरे आ रहे हैं तो फीलिंग्स के बाद हमें वो कतरे आना शुरू हो जाते हैं। जो ऑर्गेनिक कुदरती वजह है वो तो मैंने आपको बता दी, यूटीआई इन्फेक्शन हो सकता है, वो किसी भी उम्र के किसी भी हिस्से में हो सकता है, वो एक अलग बात है। लेकिन जो बार बार यूरिन फीलिंग्स है, जो हमारा माइंड, वो दूसरे लफ्जों में, सादा लफ्जों में आप समझ लें कि हमारा माइंड आजकल इतना स्ट्रेस और दबाव में आ चुका है कि हमें हमारी जो मेमोरी है वो गंदी फिल्में, मूवीज और बहुत सारी चीजें देखने के बाद जो है वो फ्रेश नहीं रही। इसलिए वो हमारा रुझान उन चीजों की तरफ होने की वजह से हमारे माइंड में जो चीजें क्रिएट होती हैं वो इस चीज की वजूहात पैदा करती हैं। और ये बच्चों को एजुकेशन देनी चाहिए, नौजवानों को। ये पेरेंट्स का काम बनता है कि बजाय इसके कि वो दूसरों से पूछे, बच्चों के साथ डिस्कस करें, बच्चों को, नौजवानों को बताएं कि ये प्रॉब्लम्स भी है, ये जिंदगी कैसे। और सबसे बड़ा ये है इसका मसला कि आज हमें हर तरह की एजुकेशन जो है ना मिल रही है, लेकिन हम बच्चों को जो असल एजुकेशन है सेक्स की वो देते नहीं है, जिसकी वजह से हमारे माशरे में बहुत सारी पेचीदगियां भी जन्म ले रही हैं। तो इसलिए सेक्स की एजुकेशन भी दें, बच्चों को बताएं भी इसके मुतल्लक। और अब हम इसके हल की तरफ जाते हैं
اگر تو آپ بڑھاپے میں اور اس کا مسئلہ ہے تو آپ کسی اچھے قابل ڈاکٹر کو چیک کروائیں. پروسٹیٹ کا ٹریٹمنٹ جو ہو سکے گا جنرل پریکٹیشنر وہ کرے گا یا اس کا آپریٹ ہوتا ہے. نوجوانوں کو اگر یہ مسئلہ ہے اور بار بار ہے فیلنگز کے پیشاب کی اور ابھی پھر قطرے آ رہے ہیں یا بعض دفعہ پیشاب میں کے قطرے گرتے ہیں, تو اس کے لیے آپ نے کرنا یہ کہ ایک تو ان کو ایجوکیشن دینی, دوسرے ان کو بتانا ہے کہ طہارت اور پاکیزگی اپنی زندگی کا حصہ جو ہے وہ بنا لیں. طہارت اور پاکیزگی جب وہ اپنی زندگی میں لے آئیں گے تو پھر وہ کبھی ناپاک نہیں رہیں گے. قطرے آنے سے جسم بھی ناپاک ہو جاتا ہے, باڈی ناپاک ہو جاتی ہے. اس لیے بچوں کو بتانا ہے کہ آپ نے طہارت اور پاکیزگی میں ہر وقت رہنا ہے, اور یہی اس کے مسئلے کا بہترین حل ہے. جب آپ پیشاب کر لیں, پیشاب والی نالی کے اندر چند قطرے جو بقایا رہ جاتے ہیں ان کو اچھی طرح اخراج کریں, ان کو نکال دیں, اچھی طرح صفائی کا خیال رکھیں, اچھی طرح واش کر لیں, اور اس کے بعد اٹھیں اور ذہن سے یہ بات نکال دیں کہ اب مجھے جو ہے ڈراپس آ رہے ہیں. لیکن اگر پھر بھی یہ فیلنگز آئے یا آنا شروع ہو جائے یا ڈراپس نکلیں تو سمجھ لیں آپ بیماری ہے, اس میں یوٹی انفیکشن بھی ہو سکتا ہے, ڈیابٹک بھی ہو سکتا ہے, اور بھی پرابلمز ہو سکتی ہیں. تو کوشش آپ نے کافی حد تک یہ کرنی کہ آپ نے ہمیشہ پاک صاف رہنا ہے. سب سے پہلا اور بہترین اس کا یہ حل ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی پرابلم سمجھ نہیں آ رہی تو آپ کسی اچھے پریکٹیشنر جنرل ڈاکٹر کے ساتھ رابطہ کریں. ہمارے ساتھ بھی رابطہ کر سکتے ہیں, ہم بھی اس کا آپ کو پرماننٹ آپ کی کنڈیشن کے مطابق آپ کو حل بتا دیں. اور جب واش روم میں جائیں اپنی تسلی سیٹسفائیڈ ہو کر پھر آپ باہر آئیں. اچھی طرح کھڑے ہو کے جو ہے آپ عضو تناسل کو جو ہے صاف کریں, اچھی طرح جھاڑ کے صاف کر کے, اور پھر آپ باہر آئیں واش کرنے کے بعد. اب ہم چلتے ہیں کہ اس کے لیے جو ضروری 2 ٹیسٹ ہیں وہ کون سے کروانے چاہیے تاکہ ہمیں ڈائگنوز ہو جائے کہ خدا نہ خواستہ کوئی بیماری ہو تو اس کا بھی حل ہو جائے. اس میں ایک یورین کمپلیٹ ایگزامینیشن ٹیسٹ ہوتا ہے. یورین کمپلیٹ ایگزامینیشن یہ کسی اچھی لیب سے کروا کے اس کا آپ جو اس کے مطابق ٹریٹمنٹ کروائیں. دوسرا آپ ایبڈومینل الٹرا ساؤنڈ, مثانے کا الٹرا ساؤنڈ ہوگا, پروسٹیٹ کا الٹرا ساؤنڈ ہو جائے گا, گردوں کا الٹرا ساؤنڈ ہو جائے گا, یہ کروا لیں. یہ 2 چیزیں اس کو بولتے ہیں KUB/USG, KUB/USG یعنی کہ ایبڈومینل الٹرا سونوگرافی. یہ 2 چیزیں آپ کو کافی رہنمائی دیں گی کہ آپ کی بیماری اگر خدا نہ خواستہ ہے, آپ کو اعصابی پرابلمز نہیں ہے, نفسیاتی مسئلہ نہیں ہے, وہم نہیں ہے اس چیز کا, تو پھر آپ یہ ٹیسٹ کروائیں, ڈائگنوز کروائیں, اور اس کے بعد اس کا ٹریٹمنٹ کروا لیں. اب ہم چھوٹے سے جنرل ٹریٹمنٹ کی جانب جاتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے اور یہ نفسیاتی مسئلہ ہے تو اس کا ہومیوپیتھک میں کیا ٹریٹمنٹ ہے, اور ایلوپیتھک میں اس کا. ہومیوپیتھک میں اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایک دوائی ہوتی ہے کالی فاس, یہ اوپر نام لکھ لیں کالی فاس 30, یہ آپ نے صبح دوپہر شام 5 قطرے دن میں 3 بار 2 ہفتے تک لینی ہے. اس کے ساتھ ایک دوائی اور ہوتی ہے ایکوزیٹم, ای سے EQUISITIUM, ایکوزیٹم 30 پوٹینسی میں, یہ بھی آپ نے دن میں 3 بار 5 قطرے. یہ دونوں دوائیاں آپ مکس کر کے بھی لے سکتے ہیں, الگ الگ بھی لے سکتے ہیں. 2 ہفتوں تک یہ جاری رکھیں. اگر آپ کو نارمل ایشو ہے, پرابلمز ہے, اعصابی کمزوری ہے, اس کی وجہ سے ہے, تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. لیکن اگر کوئی اور مسئلہ ہے تو آپ ڈائگنوز کرا کے اس کا ٹریٹمنٹ. ایلوپیتھک میں ایک گولی ہوتی ہے ٹرپٹانول کے نام سے. ٹرپٹانول کسی بھی میڈیکل سٹور سے آپ کو مل سکتی ہے, وہ آپ گولی لے لیں. آپ جو ہے 1 گولی روزانہ شام کو کھانا شروع کر دیں. TRYPTO TANOL ٹرپٹانول, بس سمپل نام آپ نے لیں, کسی بھی میڈیکل سٹور سے جا کے آپ کو ٹیبلٹ مل جائے گی. ڈیلی 1 ٹیبلٹ جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا. امید ہے دوستوں کو, بچوں کو, نوجوانوں کو اور سب کو یہ میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. فیمیلز میں بھی مسئلہ ہوتا ہے, اگر آپ کو کوئی مسئلہ زیادہ نظر آئے, پیچیدگی نظر آئے, تو آپ میرے اس نمبر کے اوپر رابطہ کر کے ہمارے ساتھ ڈائریکٹ جو ہے کنسلٹیشن کر کے آپ میڈیسن پوچھ سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ اپنے بھائی ڈاکٹر آجان سید فضل کو اجازت دیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو. اللہ حافظ.